22 सूरत फातिर आयत नंबर 27। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तर अन्नल्लाह अंज़ल मिनस्समाई माआ। इसको यूँ पढ़ेंगे जब वक्फ़ करेंगे माआ, और अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो माअन। अलम तर अन्नल्लाह अंज़ल मिनस्समाई माआ फ़अख़रजना बिही समरातिम मुख्तलिफ़न अलवानुहा व मिनल जिबालि जुददुम, दुम पढ़ेंगे जुददुम बीदुम व हुमरुम मुख्तलिफ़ुन अलवानुहा व ग़राबीबु सूद। दोबारा व मिनल जिबाली जुददुम बीदुम व हुमरुम मुख्तलिफ़ुन अलवानुहा व ग़राबीबु सूद। व मिनन नासि वद्दवाब्बि, बाबर चूँकि शद है, वद्दवाब्बि वल अनआमि मुख्तलिफ़ुन अलवानुहु कज़ालिक इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। रुकेंगे तो आखिर में हमज़ा पर जज़्म, मिन इबादिहिल उलमा इन्नल्लाह अज़ीज़ुन गफ़ूर। क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ने आसमान से पानी उतारा, फिर हमने उसके ज़रिए रंग बरंग के फल उगाए, और पहाड़ों में भी ऐसे टुकड़े हैं जो रंग बरंग के सफ़ेद और सुर्ख हैं और काले सियाह भी, और इंसानों और जानवरों और चौपायों में भी ऐसे हैं जिनके रंग मुख्तलिफ़ हैं। अल्लाह से इसके बंदों में से वही डरते हैं जो इल्म रखने वाले हैं। यकीनन अल्लाह साहिब इक़्तिदार भी है, बहुत बख्शने वाला भी। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अपनी कुदरत को बार बार बयान फरमाया है, और ये एक ऐसा बुनियादी नुक्ता है कि इंसान के दिल में अगर अल्लाह की अज़मत गड़ जाए तो फिर सारे दीन पे चलना आसान हो जाता है, सारे दीन पे चलना आसान हो जाता है। इसलिए दावत की मेहनत में तौहीद को ज़्यादा बुलवाया जाता है कि अल्लाह खालिक है, अल्लाह मालिक है, अल्लाह राज़िक है, अल्लाह सब कुछ करता है, अल्लाह के बगैर कोई कुछ नहीं कर सकता, सब अल्लाह के मोहताज हैं, अल्लाह किसी का मोहताज नहीं है। ये जुमला अंबिया ने सबसे ज़्यादा बोला है तौहीद। सूरत शुअरा में कई नबियों का इकट्ठे तज़किरा है 19वें पारे में, और हर नबी ने आकर क्या दावत दी उम्मत को वो भी वहाँ मज़कूर है। सब में एक ही जुमला है, उअ्बुदुल्लाह ला इलाहा इल्ला हु, अल्लाह की इबादत करो, उसके अलावा कोई माबूद नहीं, उसके अलावा कोई करता धरता नहीं। सारे अंबिया ने तौहीद की दावत दी। फिर दूसरा नुक्ता होता था, तौहीद के बाद नबी कहते थे कि मेरी इक्तिदा करो, मेरी इत्तिबा करो। तो तौहीद, और तौहीद के बाद फिर इत्तिबा सुन्नत, वक्त के नबी की बात को मानना, यह दीन का खुलासा भी है, बुनियाद भी है। तो जितना ज़्यादा हम तौहीद बोलेंगे उतना दिल में अल्लाह की अज़मत आएगी, और जितना अल्लाह की अज़मत आएगी उतना ज़्यादा दीन पे चलना आसान होगा। यही राज है कि कुरान बार बार अल्लाह की अज़मत बोलता है, अल्लाह की तौहीद और क़ुव्वत और कुदरत को बोलता है। देखें ना, जब दिलों में आ जाए ये बात कि सब कुछ अल्लाह के हाथ में है, तो फिर हम क्यों किसी की तरफ झांकेंगे। जब दिल में ये बात आ जाए कि राज़िक अल्लाह है, फिर क्यों हम किसी का माल दबाएंगे। जब दिल में ये आ जाए कि ताकत, क़ुव्वत, बादशाहत, सल्तनत अल्लाह की है, तो क्यों हम दुनिया के ओहदेदारों से मुतासिर होंगे। जब दिल में ये बात आ जाए कि अल्लाह की चाहत के बगैर कोई कुछ नहीं कर सकता, तो अगर हमें कोई ज़िल्लत देता है तो हम क्यों उसकी इज़्ज़त के दरपे हो जाएंगे। हम कहेंगे ज़िल्लत आई है अल्लाह की तरफ से आई है, अल्लाह ने भेजी है, मेरे किसी गुनाह का नतीजा होगी। तो जब इंसान का रुख अल्लाह की तरफ हो जाता है,
معاشرہ خود بخود سنوار کا شکار ہو جاتا ہے، ورنہ معاشرہ بگاڑ کا شکار ہو جاتا ہے۔ انسان کی اپنی زندگی میں بھی سکون آتا ہے جب اس کو یہ خیال آ جاتا ہے کہ سب کچھ اللہ کر رہا ہے اور اس کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوتا۔ وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا، پوری کائنات میں ایک پتا بھی زمین پہ نہیں گرتا اللہ کے علم کے بغیر۔ وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، لوگوں تمہیں ہلکی سی بھی کوئی تکلیف پہنچے تو وہ اللہ کے حکم سے پہنچتی ہے۔ جب ساری بادشاہت اسی کی، حکومت اسی کی، آرڈر اسی کے، حکم اسی کے، پھر لوگوں سے کیا شکوے ہیں ہمیں؟ پھر انسان کاروبار نہ چلے رنجیدہ کیوں ہو؟ اس لیے کہ رب نے نہیں چاہا اس کے کاروبار کو چلنا۔ فیصلے اوپر سے ہوتے ہیں، پھر بڑے مہنگے علاج کرائے، علاج ٹھیک نہیں ہوا، شفا نہیں ہوئی، پھر وہ کیوں رنجیدہ ہو؟ اوپر سے فیصلہ ہی نہیں ہوا شفا کے ملنے کا۔ جب سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، پھر انسان لوگوں سے بھی گلے شکوے دور کر دے، گلے شکوے چھوڑ دیتا ہے، پھر وہ اللہ کے ساتھ معاملہ رکھتا ہے۔ اگر اس کی طرف سے مصائب، آزمائشیں، پریشانیاں آ رہی ہیں تو اس کا دل پرسکون ہوتا ہے، کہتا ہے اگر میرے رب کو یہی منظور ہے تو پھر مجھے یہی منظور ہے۔ وہ ہے نا ایک مشہور، جتھے مولا اتھے شاہ دولا، کہ جدھر رب کی رضا ادھر ہماری رضا، جو رب کہے گا وہی ہم کہیں گے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا طائف سے واپسی پر، اِلَّمْ تَكُنْ سَاخِطًا عَلَيَّ فَلَا أُبَالِي، اے میرے اللہ اگر تو مجھ سے ناراض نہیں ہے، پھر تو میرے اوپر یہ پریشانیاں بھیج رہا ہے کہ لڑکے پتھر مار رہے ہیں، خون مبارک بہہ رہا ہے، اگر تو اس کے پیچھے تو ناراض نہیں ہے پھر کوئی پرواہ نہیں ہے۔ حالانکہ کتنی بڑی بات ہے کہ یعنی سوچتے ہو بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اللہ کے پاک نبی جیسی ہستی، ان کو دوڑایا جا رہا ہو پتھر مار مار کے، یہ تو ہم اپنے والد کے بارے میں بھی نہیں سوچ سکتے کہ میرے والد کو لوگ پتھر مار کے بھگا رہے ہوں اور بیچارے دوڑ رہے ہوں، کیسے سوچ کے بھی جھرجھری آ جاتی ہے۔ یہ اس ہستی کے ساتھ ہو رہا تھا جس کے لیے کائنات کو بنایا گیا، اس ہستی کے ساتھ ہو رہا تھا جس کے لیے اس دنیا کو وجود ملا، اور اس ہستی کے ساتھ ہو رہا تھا جس کو میرا رب کہتا ہے میرا محبوب ہے، میرا محبوب میں تجھے راضی کروں گا، اے میرے نبی میں تجھے راضی کروں گا۔ رب اپنے نبی کو راضی کرتا ہے قرآن۔ تو جو ایسی ہستی ہو اور اس کے ساتھ یہ ہو رہا ہو تو آپ کیا فرما رہے ہیں؟ کوئی بات نہیں، اللہ اگر تو ناراض نہیں ہے تو پھر کوئی پرواہ نہیں۔ تو حالات، مسائب، پریشانیاں، غربتیں آ جاتی ہیں لیکن رب ناراض نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ درس ہے کہ انسان اللہ کے ساتھ جڑا رہے۔ فیصلے اوپر سے آتے ہیں، مصیبت کے ہیں، پریشانی کے ہیں، تکلیف کے ہیں، دکھ کے ہیں، بیماری کے ہیں، غربت کے ہیں، ذلت کے ہیں، رسوائی کے ہیں، تنہائی کے ہیں، الگ ہو جانے کے ہیں، لوگوں سے کٹ جانے کے ہیں، گر جانے کے ہیں، جو حالات ہیں، لیکن چونکہ حالات بھیجنے والا وہ ہے، ہم اپنے رب پر راضی ہیں، ہمیں کوئی شکوہ نہیں ہے۔ وہ جب حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گود مبارک میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی رضا پر قضا کا فیصلہ کیا، کہا لا نقول الا ما یرضی ربنا، اے اللہ میرا بیٹا میری گود میں ہے، چلا گیا دنیا چھوڑ کر، لیکن ہم زبان سے وہ کہیں گے جس سے تو راضی ہوگا۔ جب وہ آخری سانسیں لے رہا تھا ابراہیم، تو آپ نے فرمایا ابراہیم اللہ کے معاملے میں ہم تیرے کسی کام نہیں آ سکتے، لا نغنی من اللہ عنک شیئا، ابراہیم اللہ کے مقابلے میں ہم کچھ نہیں کر سکتے، اگر اس کا فیصلہ میرے بیٹے کو لینے کا آ گیا ہے تو ہم رب پہ راضی ہیں۔ تو اس لیے یہ اللہ کی طرف سے ہمیں درس ہے کہ اللہ کے فیصلوں پر راضی رہنا، اس کی وجہ سے اللہ پر اعتراض بھی نہ کرنا اور لوگوں پر بھی اعتراض نہ کرنا کہ اس نے مجھے کیوں ذلیل کیا۔ کون کسی کو ذلت دے سکتا ہے؟ یہ آیت سارے مسلمان جانتے ہیں، تعز من تشاء وتذل من تشاء، عزت اے اللہ تیرے ہاتھوں میں ہے، ذلت تیرے ہاتھوں میں ہے، تو جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے، تو جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے۔ تو انسان جب ذلت ہے اپنے اوپر سوچے کہ وہ کیا خطا ہوئی ہے جس کی وجہ سے رب ناراض ہوا ہے، یا ناراض نہیں ہے تو آزمائش میں ڈالا ہے تو ہم اس کے فیصلوں پہ راضی ہیں۔ تو اللہ اپنی طاقت دکھلاتا ہے کہ کرتا دھرتا میں ہوں، میری عظمت سوچو، میری توحید سوچو، میری قوت سوچو، میری طرف دوڑو، سب کچھ میں ہوں، میرے پاس سب کچھ ہے، جو دنیا میں ہو رہا ہے میں کر رہا ہوں، لہذا ففروا الی اللہ،
लोगों अल्लाह की तरफ दौड़ लगाओ। जब हम अल्लाह के बन जाएंगे अल्लाह हमारा हो जाएगा। तो अल्लाह अपनी ताकत बयान करता है, अलम तरा अन्नल्लाह अनज़ला मिनस समाई माआ, तुम्हें देखा नहीं कि अल्लाह वो है जो आसमान से बारिश बरसाता है। फ़अख़रजना बिही समरातिन मुख्तलिफ़न अलवानुहा, फिर हम उस बारिश के ज़रिए से रंग बरंगे फल उगाते हैं। पानी एक और नीचे ज़मीन एक, मट्टी एक और ऊपर उगने वाला फल उसका रंग मुख्तलिफ, उसका जायका मुख्तलिफ, उसका साइज़ मुख्तलिफ। ये तो अकल के बिल्कुल ख़िलाफ़ है। इसको तो कोई साइंस भी मानने को तैयार नहीं है। आप एक जैसा केमिकल डालें, एक जैसी जगह पर डालें, उसमें से जो महलूल तैयार हो वो अलग किस्म का हो, ये कैसे हो सकता है? जो आपने डाला है वही होगा। शरबत के लिए आप जो पानी डालें बोतल में, शरबत का रंग एक जैसा, पानी की मिकदार उतनी, तो एक जैसा ही शरबत बनेगा। ये कभी भी नहीं हो सकता। आप रूह अफ़ज़ा के 2 चम्मच डालें, नीचे 2 गिलास पानी हो, 10 गिलास रख दें, सब में 2-2 चम्मच डालें, कोई पानी नीला हो, कोई पीला हो, कोई मीठा हो, कोई फीका हो, ये नहीं हो सकता। और आसमान से क्या हो रहा है? बारिश बरसी है, एक जैसी बारिश है, ज़मीन एक जैसी है, और उसके अंदर से जो फल उगता है वो अलग अलग है। ये अजीब बात है। अच्छा, फिर उनके रंग मुख्तलिफ हैं। फिर ज़मीन सख्त है, सुम्मा शक़क़नल अर्ज़ शक़्क़ा, रब कैसे जलाल में बोलता है। ये नहीं कहा अल्लाह ने कि मैंने ज़मीन फाड़ी, जलाल में सुम्मा शक़क़नल अर्ज़ शक़्क़ा, फिर हम ज़मीनें फाड़ देते हैं, हम निकालते हैं। फ़अख़रजना बिही समरात, फिर हम वहाँ से फसलें निकालते हैं, हम वहाँ से दरख्त निकालते हैं, हम फल निकालते हैं। मुख्तलिफ़न अलवानुहा, हम उनके रंग अलग अलग बना देते हैं, ज़ैके अलग अलग बना देते हैं। कितनी सख्त ज़मीन है, ताकतवर भी एड़ी मारे तो ज़मीन को न फाड़ सके। मेरा रब उस सख्त ज़मीन में से इतनी पतली सी कोंपल गंदम के पौधे की बाहर निकाल देता है। सख्त ज़मीन में हल चलाना हो तो पहले हल कल्टी को सही करते हैं कि ज़मीन भी फाड़ेगा कि नहीं फाड़ेगा। ज़िम्मेदार अपना कल्टी हल ठीक कर रहा होता है, और मेरा रब उसी ज़मीन में से पतली सी कोंपल निकाल के पूरे खेत में से निकाल देता है। कमाल है। इसलिए तो अल्लाह जलाल में कहते हैं अख़रजना बिही समरात, हमने पानी बरसाकर उसमें से फल निकाले तो रंग सबके अलग बना डाले। फिर यही नहीं, व मिनल जिबाली जुददुन बीद, और हमने पहाड़ों में भी ऐसे टुकड़े रखे हैं जो सफ़ेद हैं, रंग बरंगे सफ़ेद। ऐसे पहाड़ भी हैं जो सफ़ेद हैं। व हुमरुन, और पहाड़ ऐसे भी हैं जो सुर्ख हैं। और आगे कहा व गराबी वसूद, और पहाड़ ऐसे भी हैं जो काले सियाह हैं। पहाड़ ज़मीन बनते ही अल्लाह ने बना दिए थे। साइंसी लिहाज से भी ऐसी है और कुरानी लिहाज से भी ऐसी है। जैसे ही ज़मीन बनी तो ज़मीन हरकत करने लगी। जब ज़मीन ने हरकत की तो उस हरकत करने के अंदर अल्लाह ताला ने ज़मीन को गाड़ने के लिए अल्लाह ताला फरमाता है कि फिर हमने उस पर पहाड़ की मेखें गाड़ दी। जब पहाड़ की मेखें गाड़ दी, औतादा 30वें पारे में अल्लाह ने मेखें गाड़ दी तो हिलना बंद होगी। और साइंसी लिहाज से भी जब ज़मीन बनी तो उसकी टेक्टोनिक प्लेट्स थी, वो हिलने लगी। उनमें से जहाँ उभार आया तो वहाँ पहाड़ बन गया। पहाड़ बन गया तो वो नीचे जकड़ के रह गया। तो फिर पहाड़ दुनिया में इस तरह वजूद में आ गए। अब पहाड़ दुनिया में मुख्तलिफ हैं। ये शुरू में बन गए थे। कोई पहाड़ सफ़ेद है, कोई सुर्ख है, कोई सियाह है। अल्लाह का निज़ाम है। और ज़्यादा हैरत हमें उस वक्त हुई, मैंने पहले बताया था, जब हम बदर के मकाम पर गए जिस दफ़ा, सारे पहाड़ पत्थरों के हैं, लेकिन एक पहाड़ वो बिल्कुल मट्टी का, और हमारे इलाके की मट्टी जैसी भी नहीं, यानी वो कोई समझ से बालातर मट्टी है। वो ऐसे मट्टी का बना खड़ा है जैसे मिस्त्री सीमेंट लगाकर फिर उसके ऊपर वो जो फेरते हैं उसको फिर क्या कहते हैं, गड़माला। हाँ, गड़माले से कैसे उसको प्लेन कर देता है ना, बिल्कुल ऐसे साफ साफ। वो पूरा पहाड़ मट्टी का ऐसे ही गड़माला फिरा खड़ा है उसके ऊपर, ना उसके ऊपर कोई मट्टी आगे पीछे है, ना उस पर कोई निशान है। और उसके साथ के सारे पहाड़ पत्थरों के हैं। वो दरमियान से पता नहीं कैसे आ गया है। उसका रंग भी अलग सबसे, उसकी बनावट भी अलग सबसे। अल्लाह है जो चाहे कर दे। और ये वो पहाड़ है जिस पर फरिश्ते उतरे थे मैदान बदर में मदद के लिए। अल्लाह है फरमाता है मैंने पहाड़ बनाए, मैंने रंग बनाए, मैंने उनकी साख्त बनाई
کوئی اور ہے تو بنا کے دکھلا دے۔ پھر پہاڑ جتنے اوپر ہوتے ہیں زمین کے، اس سے زیادہ نیچے ہوتے ہیں۔ ایک تو خود قرآن کہتا ہے کہ اللہ نے پہاڑوں کو اوتاد کہا، میخیں کہا، کہ ہم نے زمین میں پہاڑوں کو میخوں کے طور پر گاڑ دیا۔ تو میخ باہر تھوڑی ہوتی ہے، اندر زیادہ ہوتی ہے۔ پہاڑ بھی بالکل ایسے ہیں، جتنے ہمیں اوپر نظر آتے ہیں نیچے چلتے چلے جائیں اس سے زیادہ نیچے ہوتے ہیں۔ اور اتنا بڑا لمبا پہاڑی سلسلہ ہے، رکنے کا نام نہیں آتا، اور اندر خزانوں سے لبریز ہے۔ پہاڑوں کے اندر کہیں سونا پڑا ہے، کہیں مختلف دھات اور معدنیات پڑی ہیں، اللہ کے خزانے ہیں۔ تو ادھر اللہ نے بتایا کہ میری طاقت دیکھو، پانی برسا کر فصلیں، پھل پھول الگ رنگ کے ہو گئے، پہاڑ بنائے تو ان کے رنگ الگ بنائے۔ آگے پھر جانور، وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِّ وَالْأَنْعَامِ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ كَذَلِكَ، انسانوں اور جانوروں اور چوپایوں میں بھی ایسے ہیں جن کے رنگ مختلف ہیں۔ انسانوں کے رنگ مختلف، جانوروں کے رنگ مختلف، چوپایوں کے رنگ مختلف۔ اللہ کی قدرت کے لیے انسان ہی کافی ہے۔ اتنی چھوٹی سی جگہ ہے، کتنی چھوٹی سی ہے، اور اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ ہم اس جگہ کو ثم نسوی بنانا، ہم قیامت والے دن جب انسان کو اٹھائیں گے تو اس کے یہ فنگر پرنٹ ویسے رکھیں گے۔ اب دیکھیں اربوں انسانیت ہے، کھربوں انسانیت ہے، آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت کے دن تک کھربوں انسانیت ہے، کھربوں، اور اتنا چھوٹا سا حصہ ہے، اس کے اوپر لکیریں لگانی ہے ساری گول گول۔ یہ بھی نہیں ہے کہ ایک لکیریں سیدھی ہوں، ایک ٹیڑھی ہوں، ایک کراس ہوں، ایک چوکور ہوں، ایک مستطیل ہوں، گول ہوں، تاکہ سب کی الگ ہو جائے، ایسا نہیں ہے۔ انگوٹھے کا نشان دیکھیں نا جہاں لگے ہوتے ہیں، سب کا انگوٹھا ایک جیسا ہوتا ہے نا، سب میں گول گول لکیریں ہوتی ہیں، درمیان میں ایک چھوٹا ہے، پھر یہاں سے گھومنی شروع ہوتی ہیں۔ کمال نہیں ہے؟ آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کی لکیریں ایک جیسی ہیں، رقبہ اتنا ہے، لکیروں کا ڈیزائن بھی ایک جیسا ہے، پھر بھی ایک انسان کی لکیریں دوسرے سے نہیں ملتی۔ یہ عقل کو پاگل کرنے والی بات نہیں ہے کہ اتنی چھوٹی جگہ میں آپ کتنے نقشے بنا سکتے ہیں کہ ہر ایک کا نقشہ مختلف ہو۔ یہ دستخط کے باوجود فنگر پرنٹ کیوں لگواتے ہیں؟ اس حالانکہ دستخط بھی ضروری، فنگر پرنٹ بھی ضروری، تھم بھی لگاؤ، کیوں؟ اس لیے کہ دستخط میچ ہو سکتے ہیں، یہ میچ نہیں ہو سکتے۔ پھر کیوں؟ اس لیے کہ یہ نشان قیامت تک آنے والے انسانوں کا دوسرے سے نہیں ملے گا۔ کل دستخط جیلی تیار ہو سکتے ہیں، یہ جیلی تیار نہیں ہو سکتے۔ بعد میں بھی جو لوگ آئیں گے ان کے نشان پچھلے لوگوں سے نہیں ملیں گے۔ آج تک کسی انسان کے نشان ہی نہیں ملے، اور ہیں تو سارے ایک جیسی لکیریں۔ یہ اللہ نہیں ہے تو کون ہے؟ عقل پاگل ہو جاتی ہے، عقل پاگل ہو جاتی ہے۔ پھر دیکھیں یہ چھوٹی سی جگہ ہے، اس میں سب کا چہرہ الگ ہے، حالانکہ بناوٹ میں کوئی فرق نہیں، سب کا ناک ایک جیسا، سب کی آنکھیں اندر، سب کی پلکیں یہاں، سب کی بھویں یہاں، سب کا ماتھا اوپر، رخسار، دانت، داڑھی بالکل ایک نقشہ ہے۔ اچھا سب کا چہرہ الگ ہے، کیسے؟ عقل پاگل ہو جاتی ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ اچھا یہ بھی نہیں ہے کہ کسی انسان کا ناک اور طرح ہو، کسی کی آنکھ لمبی ہو، کسی کے ہونٹ اور طرح ہوں، کسی کی پلکیں یہاں لگ گئی ہوں، چلو بھی چہرہ چینج کرنے کے لیے۔ سب کی ایک جیسی، سب کے ناک ایک جیسے، سب کے نتنے ایک جیسے، سب کی پلکیں ایک جیسی، سب کی آنکھ ایک جیسی، جگہ کا سائز برابر، اس کے باوجود سب کا چہرہ الگ ہے۔ کیسی عجب بات ہے۔ پھر سینسی لحاظ سے فرق نہیں، سب کے ناک میں ایک جیسی رطوبت، سب کے آنکھوں میں ایک جیسی اندر کلرنگ، سب کی ایک جیسی۔ چلو ادھر اللہ کوئی فرق کا ڈال دیتا تو جسے ڈیزائن میں فرق پڑ جاتا، سب کا ایک جیسا ہے۔ یہ کیسے ہو جاتا ہے؟ اتنی چھوٹی سی جگہ میں رنگ بدل دیتا ہے میرا۔ اب دیکھیں سب کے رنگ الگ الگ ہیں، بدصورت تو نہیں، سارے خوبصورت ہیں لیکن رنگ الگ الگ ہے۔ ایسا یعنی بہت خال کوئی آدمی ہوتا ہے جس کا رنگ بہت ہی کالا اور بدصورت ہو، ورنہ ہم سارے گندمی رنگ کے لوگ ہیں اور سارے صحیح اچھے رنگ کے لوگ ہیں۔ اس کے باوجود کہ ہم سب کا رنگ گندمی ہے پھر بھی مختلف ہے، ایک جیسا نہیں ہے۔ اللہ نہیں ہے تو کون ہے؟ اسی لیے وَمِنَ النَّاسِ، لوگوں میں ہم نے مختلف رنگ بنا دیے، وَالدَّوَابِ، جانوروں میں رنگ بنا دیے، گائے کسی گائے سے نہیں ملتی، کمال ہے۔
कोई बकरी किसी बकरी से नहीं मिलती। जिनका रेवड़ होता है वो तो अपनी बकरियां भी पहचान लेते हैं। तो अल्लाह ने सबको बिल्कुल अलग अलग कर दिया। चौपाओं के रंग बदले, मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर बनाए, मुख्तलिफ़ किस्म के परिंदे बनाए। ये सारा अल्लाह ताला फरमाया, अल्लाह ने फरमाया इसमें गौर करो, इसमें गौर करने से तुम्हें अल्लाह का इल्म हासिल होगा। जब इनमें गौर करोगे तो तुम्हें अल्लाह का इल्म हासिल होगा कि अल्लाह कोई ज़ात है। और जिसको अल्लाह का इल्म हासिल हो जाए तो उसकी अल्लाह ने तारीफ़ की, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। फिर अल्लाह के बंदों में से वो डरते हैं जिनमें इल्म होता है। तो यहाँ जो लोग इस कायनात के नक्शे में गौर करेंगे, कायनात की किताब पढ़ेंगे, उसके बाद अल्लाह को पहचानेंगे और अल्लाह के होके रह जाएंगे, बस ये आलिम है। चाहे उस आदमी ने बाकायदा कोर्स आलिम का ना किया हो, लेकिन अल्लाह को पहचान किया है वो, तो अल्लाह की नज़र में वो आलिम है और अल्लाह को वो पसंद है। लेकिन आलिम जो मदरसे के निज़ाम से बनता है और उलमा कहलाते हैं, उसमें से वो आदमी आलिम कहलाने का हकदार है अल्लाह की बारगाह में। इन्नमा यख्शा, जिसके दिल में खशियत हो, अल्लाह का खौफ हो। जो आलिम दरस निज़ामी से 8 साल के निसाब से गुज़र गया लेकिन उसकी जलवत खलवत एक जैसी नहीं है, उसमें अल्लाह का खौफ नहीं है, गुस्से के वक्त में काबू नहीं पाता, नमाज़ें अल्लाह के खौफ वाली नहीं पढ़ता, मोबाइल के वक्त में आंखों पे कंट्रोल नहीं है, अल्लाह का डर उसमें नहीं है, ये आलिम नहीं है, ये जाहिल मुरक्कब है। जाहिल मुरक्कब कहते हैं डबल जाहिल को। एक तो वो जाहिल है कि उसको अल्लाह का खौफ ही नहीं है, दूसरी ऊपर जहालत ये है कि अपनी जहालत को मानता भी नहीं, अपने आप को आलिम समझता है, ये उसकी दूसरी जहालत है। आलिम की पहचान ये है कि इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। आलिम होगा तो उसमें खशियत होगी, उसमें अल्लाह का डर होगा, उसके मिजाज में गुस्सा नहीं होगा, वो लड़ाका नहीं होगा, बद अखलाक नहीं होगा, मुआशरत बुरी नहीं होगी, नमाज अल्लाह के खौफ वाली होगी, तन्हाइयाँ अल्लाह के खौफ वाली होंगी, मोबाइल का इस्तेमाल अल्लाह के खौफ वाला होगा, बीवी बच्चों और पड़ोसियों और रिश्तेदारों के साथ लेन देन अल्लाह के खौफ वाला होगा। ये सही आलिम है। तो अगर ये उसमें नहीं है तो फिर वो कोई आलिम नहीं है। तो आगे अल्लाह ने फरमाया, इन्नल्लाह अज़ीज़ुन गफ़ूर, अल्लाह बड़ी बादशाहत वाला है, बड़े इक़्तिदार वाला है, बड़ी बख्शिश वाला है। किसी से गलती हो जाए, माफ़ी मांगे तो बख्श देता है। ये भी बड़ा खूबसूरत लगता है, मुख्तसरी कर देता हूँ। अल्लाह अज़ीज़ भी है, गफ़ूर भी है। दुनिया में जो अज़ीज़ होते हैं वो गफ़ूर नहीं होते, जो गफ़ूर होते हैं वो अज़ीज़ नहीं होते। अज़ीज़ कहते हैं बादशाह को, गलबे वाले को, इक़्तिदार वाले को। दुनिया में जिनके पास इक़्तिदार बड़ा है उनमें मुआफ़ी नहीं होती, उनमें गर्दनों में सरिये होते हैं, उनसे माफ़ियाँ मांगो तो माफ़ियाँ देते नहीं हैं, क्योंकि इक़्तिदार का नशा होता है, इख्तियारात का नशा होता है। बाकियों को क्या छेड़ना है? शोहरों को देख लो, शोहर के पास इक़्तिदार है घर का, छोटी सी चार दीवारी का, उसी के आगे उसकी बीवी माफ़िया मांग रही होती है, वो आगे से झुटला रहा होता है। उसका ससुर, सास, साले माफ़िया मांग रहे होते हैं, जी बस करो, मट्टी डालो, पानी डालो, ख़त्म करो, नहीं मान रहा होता। छोटा सा इक़्तिदार है उसके पास, उसके पास इख्तियार आ गया तो माफ़ी के जज्बे ख़त्म हो जाते हैं। जिसके पास जितना इक़्तिदार बड़ा होता चला जाता है, इतनी गर्दन के सरिये दुनिया में बढ़ते चले जाते हैं। और मेरा रब अज़ीज़ है, सबसे ज़्यादा इक़्तिदार वाला है, और गफ़ूर है, सबसे ज़्यादा मुआफ़ करने वाला है। कि इंसान माफ़ी मांगने के लिए एक आंसू का कतरा भी मक्खी के सर के बराबर आँख के कोने में ले आए, बाहर भी न टपके, जगह गीली हो जाए, इस पर भी कहे ऐ अल्लाह मुझे मुआफ़ फरमा दे, अल्लाह उसके इस मक्खी के सर के बराबर आंसू के कतरे से ज़िंदगी भर के गुनाह धो देता है। कैसा गफ़ूर है, इक़्तिदार इतना बड़ा और माफ़ करने वाला भी इतना बड़ा, ये मेरा रब भी हो सकता है। तो इसमें हमारे लिए भी पैगाम है अज़ीज़ुन गफ़ूर में, कि जिस आदमी को अल्लाह इक़्तिदार दे तो उसमें माफ़ी का जज्बा ज़्यादा होना चाहिए, माफ़ करने का। तो मेरे अज़ीज़ भाइयों, हमसे बीवी माफ़ी मांगे, औलाद मांगे, ससुर सास मांगे, गर्दनों में सरिये नहीं रखने चाहिए, फ़िरौन नहीं बन जाना चाहिए। जब कोई माफ़ी मांगे तो एक पल से पहले माफ़ कर देना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अला तुहिब्बूना अन यग़फ़िरल्लाहु लकुम वलयअफ़ू वलयस्फ़हू, लोगों दूसरों को माफ़ करो। अला तुहिब्बूना अन यग़फ़िरल्लाहु लकुम, तुम नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हें माफ़ करे।
تم اگر چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں معاف کرے، پھر جب تم سے کوئی معافی مانگنے آئے، بیوی، بچہ، ملازم، محتاط، پڑوسی، رشتہ دار، ٹھک سے کو میں نے معاف کیا، اس کا نتیجہ کیا ہے؟ اللہ قرآن میں آیت میں فرماتا ہے اللہ تمہیں معاف کرے گا۔ تو ہم جتنے درس میں بیٹھے ہوئے ہیں یا ہمارا درس جو سنتے ہیں، ہم سب تو کم از کم عزم کریں کہ جس دن ہم سے کبھی کسی نے معافی مانگی، ہم اس کو اسی لمحے معاف کر دیں گے۔ ہم آگے چوں چرا کیوں، یہ وہ، گردن میں سریا، زبان میں، منہ میں اندر چھری، یہ نہیں رکھیں گے۔ اس کے کہنے کی دیر ہے، جی معافی، سوری، معذرت، مٹی ڈالو، ہم اگلے ہی لمحے کہیں گے اچھا بھائی ختم۔ تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، تم نے اگلے کو معاف کیا، اللہ کا وعدہ ہے اللہ تمہیں معاف کرے گا۔ تو ہم میں سے جتنے ہم بیٹھے ہیں، میں آپ اور درس سننے والے، ہم میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہ ہو جس سے زندگی کے کسی موڑ پر کوئی آدمی معافی مانگے، سوری کرے اور وہ آگے سے معاف کرنے والا نہ ہو، ایسا نہ ہو، بلکہ ہم سے جو بھی جب کبھی بھی جس وقت بھی معافی مانگے گا، ہم اسی لمحے اس کو معاف کریں گے انشاءاللہ۔ دن قیامت کے اللہ ہمیں معاف کرے گا۔ اور صحیح معافی یہ ہے، صحیح معافی یہ ہے کہ جس بات کو معاف کر دیا ہے پھر زندگی میں کبھی اس کا حوالہ نہ دینا۔ کسی نے مجھ سے معافی مانگی، بیوی نے، شاگرد نے، ملازم نے، پڑوسی نے، سسرال نے، میں نے معاف کر دیا، کچھ عرصے بعد وہ غلطی ریپیٹ ہو گئی، پھر انہوں نے وہی غلطی کر ڈالی، پھر معافی مانگی، میں نے معاف کر دیا، پھر غلطی ہوگی، پھر معافی مانگی، میں کو پہلے 2 دفعہ غلطی کر چکا ہے، معاف کر چکا ہوں، پھر تم آ گئے ہو، یہ کیسا معاف کیا ہے آپ نے؟ آپ معاف کر کے پھر تانے دے رہے ہیں، آپ کہنے پہلے بھی تم نے ایسے کیا، میں نے تمہیں معاف کر دیا تھا۔ معاف کرنا عفو عربی کا لفظ ہے، اس کا معنی ہوتا ہے مٹا دینا۔ اگر آپ نے اس کو مٹا دیا ہے تو جس چیز کو مٹا دیا جاتا ہے اس کا نشان نہیں رہتا۔ آپ نے نشان کیا، پورا مضمون ہی دل میں رکھا ہوا ہے، آپ نے ٹھک سے اس کو تانا دے دیا پہلے بھی تجھے معاف کیا ہے، آپ نے معاف نہیں کیا، پھر آپ انتقامی ذہن کے آدمی ہیں، پھر آپ دل میں کینے رکھنے والے آدمی ہیں، آپ میں وہ صبر نہیں ہے کہ آپ ظرف نہیں ہے کہ آپ کسی کو معاف کرنا جانتے ہوں۔ جس کو معاف کر دیا پھر زندگی میں کبھی تانا نہ دینا میں نے تجھے معاف کیا تھا، پھر معاف ہی نہیں کیا تھا اگر تانا دینا ہے تو۔ جس کو معاف کر دیا سو معاف کر دیا، تو اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی ایسا معاف کرنے والا بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔